बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आबिद सियाल हाजिर है इदारा उर्दू के सिलसिले एक सवाल के साथ। और आज मैं साथ हूँ अपने दोस्त, अपने उस्ताद, अपने भाई जनाब डॉक्टर अमजद तुफैल साहब के। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त इनायत फरमाया। आपका भी शुक्रिया आबिद साहब, आपने मुझे मौका दिया बात करने का। सवाल सर जो आज का है वो ज़ौक़ के बारे में है। उस्ताद इब्राहिम जी। ज़ौक़ नहीं, बल्कि वो ज़ौक़ जो हर साहिब ज़ौक़ में मौजूद होता है। और टेस्ट। हाँ जी, जिसको इकट्ठा करके हल्का है अरबाब ज़ौक़ भी बनाया गया। जी जी। तो ज़ौक़ के बारे में सर सवाल ये है कि यानी जाहिर है जब हम बात करते हैं अदब पर और कुछ पैमानों पर एक राय कायम करने की कोशिश करते हैं, तो उसमें कभी कभी, बल्कि अक्सर औकात ये बात भी आती है कि जो ज़ौक़ है वो तय करता है कि फलां चीज़ मयारी है, फलां कम मयारी है या मयारी नहीं है। तो इस मामले यानी तनकीद के एक टूल के तौर पर ज़ौक़ को भी इस्तेमाल किया जाता है। जी। और यानी इस पे भी कुछ लोगों ने लिखा है। फारूकी साहब ने खास तौर पे इस पर लिखा है कि ज़ौक़ जो है वो नाकाबिले एतबार चीज़ है। यानी तनकीद के पैमाने के तौर पर उसे इस्तेमाल करना कोई बहुत ज़्यादा मुस्तहसन नहीं है। तो इस पे आप क्या फरमाते हैं? इसकी मिसालें भी मिलती हैं बाज़ औक़ात ज़ौक़ की बुनियाद पर। यानी गालिब ने अपने ज़ौक़ की बुनियाद पर कुछ चीज़ों को निकाल दिया, बाद में पता चला कि वो अच्छी थी। अब उस पर भी ज़ाहिर बहुत सारी बातें होती हैं कि वो अच्छी थी वाक़यातन कि नहीं थी, और जो गालिब का ज़ौक़ है वो क्या था। या इसी तरह बाज़ जो अपने इंतखाब अफसानों के बाज़ किए हुए हैं खुद लोगों ने, उनके बारे में भी बात है। मसलन मैंने गुलाम अब्बास साहब का एक इंटरव्यू पढ़ा था, उसमें उन्होंने कहा था कि मेरा ख्याल में मेरा सबसे अच्छा अफसाना सुर्ख गुलाब था। लेकिन जब हम गुलाम अब्बास के दो चार बड़े अफसानों के नाम लेते हैं तो उनमें सुर्ख गुलाब का नाम तो नहीं लेते। तो इसका मतलब है कि जो ज़ौक़ है वो और है, जो तनकीदी पैमाना है और है, तो नताइज मुख्तलिफ होते हैं। तो इस सारे तनाजुर में आप क्या फरमाते हैं कि जो ज़ौक़ है वो तनकीदी पैमाने के तौर पर उसकी अहमियत क्या है? आबिद साहब, मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि पहले चीजों को उनकी मुबादियात में बयान किया जाए। जनाब। ये जो जौक या टेस्ट है, इससे आपकी मुराद क्या है? अब हर अदब पे बात करने वाला आदमी, उसके अंदर एक इंटरनल पैमाना मौजूद होता है। और ये इंटरनल पैमाना जो है ये बनता है उसके मुताले, उसके चीजों को समझने के अंदाज, और उसके थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव से जो उसके जेन में होता है। अच्छा, अब ये कोई परमानेंट चीज होती है, मेरा ख्याल है कि ऐसी बात नहीं है। ये तब्दील होता है वक्त के साथ। अ, आपके अंदर भी तब्दीलियां आई होंगी। आपने देखा होगा कि पहले बात चीजें आपको बहुत अच्छी लगती होंगी, अब शायद उतनी अच्छी ना लगें। बाज चीजें जो पहले आप समझते थे कि ये इतनी अच्छी नहीं है, वो अब आपको अच्छी लग रही हैं। लेकिन ये जौक जो है ये मौजूद जरूर होता है। अच्छा, ये किस हद तक काबिल एतबार है, जाहिर है इस पे बात हो सकती है। इसी खैर पर वो तो, जी, वो तो ये कहा जाता है ना कि सब तवाहम का कारखाना है, या वही है जो एतबार किया। तो कहने वालों ने तो हयातों कायनात को तवाहम का कारखाना कह दिया, और ये कह दिया कि भाई ठीक है, अब जिस चीज पे आप एतबार कर लो वही है, और जिस पे आप एतबार नहीं करते वो नहीं है। बिल्कुल तो ठीक। इस तरह हम कह सकते हैं कि टेस्ट भी वही है जो किसी आदमी का है। आ, अब इसमें कोई खारजी तनकीद के मेयारात होते हैं, तो बिल्कुल खारजी तनकीद के मेयारात होते हैं। अ, लेकिन मेरा सवाल ये है कि अ, जो उर्दू शायरी है, क्लासिकी उर्दू शायरी, जिसके बारे में बहुत तनकीद लिखी शमसुरमान फारूकी साहब ने, अगरचे जदीदियत के अलंबरदार होने की वजह से उन्हें क्लासिकी शेर व अदब की तरफ तो नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि जदीदियत तो क्लासिकियत के रद पे खड़ी है। तो एक तो मुझे लगता है कि शब फारूकी साहब के इस बयान के पीछे उनके अपने अंदर जो गहरी तब्दीली आई थी, 25-30 साल तक जदीदियत के अलंबरदार रहने के बाद, जो वो न्यू क्लासिकियत की तरफ गए,
تو اس کے پیچھے شاید ان کا اپنا تجربہ تھا کہ انہیں لگا کہ جو کچھ انہوں نے 25-30 سالوں میں اپنے اندر ذوق بنایا تھا وہ قابل اعتبار نہیں ہے. تو ایک لیول تو اس سوال کا یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ شاعری پڑھتے ہیں، کتنے شعر پڑھتے ہوئے آپ کا دھیان جاتا ہے کہ اس میں کون سی صنعت استعمال ہوئی ہے؟ بہت کم ہے. بہت کم جاتا ہے. کتنے شعر پڑھتے ہوئے آپ سب سے پہلے یہ سوچتے ہو کہ یار اس کا تشبیہ اور استعارہ بے مثال ہے؟ یا کتنے شعر جب آپ سنتے ہیں تو آپ سب سے پہلے اس کے اندر کوئی فنی جو چابک دستی ہے اس کو سب سے پہلے جج کرتے ہیں؟ اس کو ثانوی درجے پہ دیکھیں. ہوتی ہے. وہ ہوتی ہے، یہ تو نہیں ہوتا کہ اچھے شعر میں وہ نہیں ہوتی. تو آپ فیصلہ آپ کس طرح کرتے ہو؟ فوری فیصلہ؟ تو میرا تو خیال ہے وہ آپ کا ذوق کرتا ہے. سیکھو. آپ کے اندر جو ایک پیمانہ بنا ہوتا ہے، جو آپ کے مطالعے سے، جو آپ کے تجربے سے، جو آپ کی تفہیم سے بنتا ہے، اور یہ بدلتا بھی رہتا ہے، بہتر بھی ہوتا رہتا ہے، اس میں چینجز بھی آتی رہتی. اب یہ کہنا کہ یہ قابل اعتبار نہیں ہے، یہ مجھے مشکوک بات لگتی ہے. ہاں تبدیل ہو سکتا ہے، لیکن پھر بھی رہے گا. آپ نہیں کچھ نہ کچھ تو مطلب آپ. میرا خیال ہے اس سے جی بات کا تناظر یہ ہے کہ ظاہر معروضی طور پر ذوق کو ثابت کرنا یا دلیل کے طور پر اسے پیش کرنا، اس پر بات ہو رہی ہے. دیکھیے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ادبی تنقید جو ہے وہ معروضیت کا کام ہے؟ دیکھیے میرا ادبی تنقید میں سب دیکھیں سے زیادہ جو معروضیت کے علمبردار تھے وہ کلیم الدین احمد تھے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جب آپ پیمانہ کہتے ہیں نا سر، معروضیت. جب آپ جی پیمانہ کہتے ہیں معروضیت. کسی بھی چیز کی، جب معروضیت آپ کی پیمانہ کہتے ہیں تو علمبرداری میں جہاں انہوں نے ساری اردو شاعری کو رد کیا، وہاں اپنے والد صاحب کو عظیم شاعر اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی. ٹھیک ٹھیک ہے، ہے. وہ ان کے بارے تو میں. اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ ادبی تنقید جو ہے وہ کتنی معروضی ہے اور کتنی معروضی ہو سکتی ہے. نہیں دیکھیے صرف آبجیکٹیوٹی جو ہے یہ سائنٹیفک ریسرچ کی کنڈیشن ہے. کسی حد تک ہم اس کو سوشل سائنسز کی ریسرچ میں بھی اپلائی کرتے ہیں، ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ریسرچر جو ہے اس کو آبجیکٹو ہونا چاہیے، محقق کو آبجیکٹو ہونا چاہیے. نقاد کبھی آبجیکٹو نہیں ہو سکتا. نقاد کے اپنے تعصبات ہوتے ہیں، تصورات کہہ لیجیے اگر تعصب آپ کو سخت لفظ لگتا ہے. اپنی پسند ناپسند ہوتی ہے اور ہر نقاد کی ہوتی ہے، اور وہ اسی پہ پرکھتا ہے. یہ میں مانتا ہوں کہ اس میں تبدیلی آ سکتی ہے اور آتی ہے اور آنی چاہیے. اگر آپ الائیو ہیں اور آپ پڑھ رہے ہیں اور آپ مسلسل چیزوں کے ساتھ نبرد آزما ہیں تو آپ کے اندر تبدیلیاں آئیں گی. لیکن ہر دور میں آپ کے کچھ نہ کچھ آپ کے اندر کے معیارات ایسے ہوں گے جو آپ کو بتائیں گے کہ جی یہ بات درست ہے اور یہ بات غلط ہے. اچھا، اب آپ یہ دیکھیے کہ اگر میرا سوال جو ہم. تھا وہ یہ تھا کہ مثلا جب آپ پیمانہ کہتے ہیں کسی بھی چیز کا، کوئی پیمانہ، جی تو پیمانہ تو ہوتا ہی وہ ہے جو معروضی ہو. اگر وہ ذوق ہے تو پیمانہ تو نہ ہوا پھر. یعنی اچھا، اگر اب وہ میرا سوال یہ ہے. اب پرسنل میرا ہے. سوال یہ ہے کہ اگر ذوق پیمانہ نہیں ہے تو پھر آپ کس بنیاد پہ کسی فن پارے کے اچھے اور غلط ہونے کا، برے ہونے کا فیصلہ کرتے ہیں؟ سارے مختلف پیمانے ہیں نا سر. مثلاً. دیکھیں علم بدیع کے اپنے ہیں، علم عروض کے اپنے ہیں، اور جو میں میں آپ کو ایک شعر سناتا ہوں. بیان کے اپنے ہیں، اور تنقید کے اپنے ہیں. ٹھیک ہے، ظاہر ہے میں آپ کو ایک جمالیات شعر سناتا ہوں. فلسفے کے اپنے ہیں، ظاہر ہے. جی درست ہے، لیکن یہ ادب میں معاملہ ذرا اور ہو جاتا. آپ کا کیا جائے گا گر خواب میں آؤ گے تم، نیند آنکھوں سے ہماری رات بھر اڑ جائے گی. تو پہلے مصرے میں تو لفظی تنافر موجود ہے کہ نہیں. ایک کو پہلے آپ کہا گیا ہے. دیکھیے آپ کہا گیا ہے ٹھیک ہے. اور پھر سے ہی تم کہا گیا ہے. ٹھیک ہے. تو فنی اعتبار سے تو یہ سکم ہے. جی ہاں. لیکن اسی سکم نے شعر بنایا ہے کہ آپ تو احترام کا سیگا ہے، لیکن جو خواب میں آ جائے گا وہ تو قربت کو ظاہر کرے گا. نہیں اور وہ آپ. قربت کا اظہار
آپ سے نہیں ہوگا، تم سے ہوگا، لیکن چلو، اس کے باوجود وہ جو اس میں لفظی تنافر ہے وہ تو موجود ہے. تنافر تو تو نہیں، آپ کیا اس اس کو شعر کو فکر ضروری کہیں گے، اس لیکن بنیاد اصل پہ، میں آپ کیا اس شعر کو اس بنیاد پہ رد کر دیں گے کہ جو معروضی پیمانہ ہے کہ شعر میں لفظی تنافر نہیں ہونا چاہیے وہ اس شعر میں موجود ہے؟ نہیں، میں اس کو اس بنیاد پہ رد نہیں کروں گا. اس کی وجہ یہ کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اس کو آپ کا مطلب وہ نہیں سمجھ رہا جو آپ فرما رہے ہیں، کیونکہ یہ آپ تم کے معنوں میں نہیں ہے، بلکہ آپ کا مطلب ہے خود، اپنے آپ، تو یہ اور ایک اور سطح. جی جی. یہ ایک اور اس کی اس معنی میں ڈائمینشن ہو استعمال ہوا ہے سکتی ہے. نا. ٹھیک ہے. جی. تو اب یہ اس طرح کی اور کئی مثالیں ہیں. یہ مطلب زبان کی اعلیٰ سطح ہے، اس کو سمجھنے میں غلطی ہو سکتی ہے. ہاں، یہ تو اس آپ کہنا جو آپ ہے. کو اس کے علاوہ آپ کئی مثالیں دے سکتے ہیں جی جی. جہاں پہ کسی فن پارے میں فنی عیب موجود ہے لیکن اس کے باوجود وہ بڑا فن پارا ہے. نہیں وہ ٹھیک ہے، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، دیکھیں نا، یہ تو حکم لگانے نہیں والی اور تو یہ. سوال یہ ہے کہ اگر اگر معروضی پیمانے تنقید کے موجود ہیں تو پھر تو اس کو رد کر دینا چاہیے کیونکہ اسے عیب موجود ہے. نہیں، ذوق جو ہے کیا وہ غلطی کو بھی درست کر سکتا ہے؟ وہ غلطی تو اپنی جگہ پر موجود ہے. بالکل کر سکتا ہے، بالکل کر سکتا ہے. آپ نے امیر انیس کے حوالے سے میر انیس کے حوالے سے وہ مشہور بات تو سنی ہوگی کہ انہوں نے ایک مصرع پڑھا، آ، کانے نبی کے گوہر یکتا حسین ہے. جی جی. تو وہاں مشاعرے میں بیٹھے ہوئے ایک آدمی نے کہا کانے نبی. نہیں وہ بات اسے تو فوراً احساس نہیں ہوا نہیں، میرے کہ کہنے کا یہ مطلب بات کس طرف لے جا رہی ہے. میں یہ گزارش ٹھیک نہیں ہے، کر انہوں نے رہا. پھر اس کو بدلا. سن لیں نا. اب بات یہ ہے کہ وہ جو چیزیں وہ ذوقی تھا نا اس آدمی کا جو اس کو بتا رہا تھا، جس کی بنیاد پہ وہ اپنے عہد کے بہت بڑے شاعر کو، اور جو اردو مرثیہ میں عظیم ترین شاعر گنا جاتا ہے، ہاں اس کو یہ ٹوک رہا تھا کہ تم کیا کر رہے ہو. تو نہیں سنائی بات ہے، پتہ نہیں کہیں ہے بھی کہ نہیں. نہیں ٹھیک ہے، ایگری. یہ میں نے بھی شاید لکھی ہوئی کہیں نہ پڑھی ہو لیکن یہ بات میں نے سنی ہوئی ہے. جو ٹھیک ہے. اچھا اب بات یہ ہے کہ اگر ہمارے ادب کے کچھ معروضی تنقیدی معیارات ہوتے آپ دیکھیں، ہیں. یہ اب یہ جو آپ نے اگر اس مثال کو دیکھا جائے نا، یہی جو آپ فرما رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ جب وہ کانے نبی کہہ رہا ہے یا بہرے علی کہہ رہا ہے، تو اس میں ایک ایسا ایسا یعنی غلطی موجود ہے جس کی طرف شاعر کا دھیان نہیں گیا، اور اس پیمانے اب کی طرف متوجہ کر رہا ہے. یہ ذوق کی میں بات نہیں میں ہے. تو آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ اس غلطی کی طرف اشارہ کس بنیاد پہ کر رہا ہے؟ پیمانے کی بنیاد پر کر رہے ہیں نا، تو اس میں نہیں، اشتباہ ہے معنی کا. اشتباہ ہے، ٹھیک ہے نا. معنی کا اشتباہ لیکن ہے، یہ کیا پیمانہ ہے. اشتباہ موجود ہے؟ اچھا اب فرض کریں کہ وہ اس کو نہ ٹھیک کرتے تو کیا اس اشتباہ کے باوجود یہ شعر اچھا نہ رہتا؟ نہیں، ظاہر ہے جب کسی کا دھیان جاتا تو یہ اس میں سکم تو ہوتا. جب جاتا نا، اگر فرض کریں میر انیس کی زندگی میں جاتا ہی نہ کسی کا دھیان، تو بعد میں کہتے بعد میں کہتے. اچھا اب تک بات میرے یہ ہے، جگر سوختہ کی، تک میرے جگر سوختہ کی جلد خبر لے، کیا یار کیا بھروسہ یار بھروسہ ہے چراغ چراغ سحری کا. سحری کا. کتنا بڑا شعر ہے، کتنا اچھا شعر ہے، لیکن یہ جو خبر لے ہے، ہاں، یہ پھینٹی لگانے کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے. ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ بات تو رہے گی، نہیں لیکن نہیں، ظاہر ہے دیکھیے، ہم اس کو. اشتباہ میں ایک پہلو وہ آتا ہے کہ جس سے ذہانیت پیدا ہوتی ہے. جی ہاں. ٹھیک ہے. جی ہاں. تو جو اگر ذہانیت پیدا ہو رہی ہے تو وہ تو اشتباہ مثبت ہوگا. نہیں، یہ معنی کسی طرح بھی یہ معنی جو ہے اس میں شعر میں بڑھاتا نہیں ہے کچھ میں بات. اس شعر کی بات نہیں کر رہا، میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں جی جی. کہ بعض دفعہ یہ اشتباہ جو ظاہر ہے ہے، وہ ذہانیت پیدا کر دیتا ہے. وہ تو ظاہر ہے یہاں والے خود پیدا کرتے تھے. ظاہر ہے وہ تو یہاں والے خود خوبی ہے. یعنی کانشیسلی پیدا کرتے تھے. ہاں جی، وہ تو خود اچھا پیدا. بعض دفعہ انکانشیسلی پیدا ہوتا ہے. جی ہاں. ضروری نہیں ہوتا کہ شاعر کانشیسلی وہ اشتباہ پیدا کر رہا ہو، لیکن ہو جاتا ہے. جی ہاں. اب مجھے ایک شعر غالب کا ہے، وہ پوری طرح یاد نہیں آ رہا، لیکن اس میں کہا جاتا ہے کہ اس میں عیب موجود ہے اور اسی لیے شاید غالب نے اپنی سلیکشن میں اسے نکال ہاں دیا تھا. پا پایا ہم نے دشتے امکان کو ایک نقشے پا پایا. ہاں ہم نے دشتے پا پایا. جی تو ہاں. یہ پا دشتے. پایا تو پھر ہاں. وہ ہے. ایب لیکن تنافر کی کیا وجہ سے اس کے غالب نے نکال دیا. یہ سوال ہی میں نے جی، اسی پہ کیا تھا. لیکن کیا اس پا پایا کے باوجود یہ شعر بڑا ہے کہ نہیں ہے؟ شعر بڑا ہے، لیکن میں پھر بھی یعنی اپنے اب آپ ذوق کی بات کریں گے تو میرا خیال ہے غالب نے ٹھیک کیا تھا.
अच्छा, तो अब ये यहाँ इजाफे। आपका ज़ौक आ गया ना। जी। देखिए, यहाँ आपका ज़ौक आ गया। देखें जौक, मैंने गुजारिश की ये ना। यहाँ आप मारूसी पैमाना नहीं ला रहे। मैं यहाँ आप कह रहे हैं कि मेरा ज़ौक कहता है, मैं ठीक वही है। मेरी अर्ज तो सुने ना, ठीक है, मैं ये देखिए, गुजारिश कर रहा हूँ। अदबी तनकीद, आबिद, अदबी मेरी तनकीद भी बात में सुनिए ना। दोनों दोनों बातें पहलू ब पहलू चलती हैं। मेरी भी अर्ज सुनिए ना। अब जी, मेरी अर्ज ये है कि देखिए, मैं यही यही तो गुजारिश कर रहा हूँ कि यानी जौक के पैमाने पर गालिब ने उस शेर को निकाल दिया। ठीक है, उसके नहीं, ख्याल मेरा में। ख्याल है कि फनी पैमाने पे निकाला। वही कह रहा हूं ना, यानी उसके जौक को ये फनी सुकम जो है वो कबूल नहीं हुआ। कारी का जौक जो है वो ये कहता है कि इस गलती को इग्नोर करके मौजू और मजमून की बुनियाद पर, उसकी आली होने की बुनियाद पर शेर को रखना चाहिए था। जी, ऐसे ही ना। तो अब देखिए ना, मैंने, इसका मतलब है कि फिर जौक पैमाना तो ना हुआ। ये तो अपनी मर्जी की बात है। देखिए, आबिद, यही मैं अर्ज कर रहा हूं कि जो अदबी तनकीद होती है वो एक हद तक मारूजी हो सकती है। कुल्लियत, कुल्ली तौर पर मारूजियत उसमें मुमकिन नहीं होती। जी हाँ। देखो, जब हम किसी फन पारे का ये बात ठीक है कि, बिल्कुल। किसी खास नुक्ता नजर से मुतालिया करते हैं और उसमें से कुछ मफाहिम अखज करते हैं, तो उस पर फौरी तौर पे ये कहा जा सकता है कि भी भाई दिस, किसी फन पारे का मार्क्सी नुक्ता नजर से मुतालिया क्यों किया जाए, या साइको एनालिटिकल परस्पेक्टिव में स्टडी क्यों की जाए। ठीक है, ये हमें देखिए, मैं एक मेरी देखिए ना खास, सर, आप ज़ाहिर है सारा एक, कुछ देखे हुए आदमी हैं, तो मैं इस वजह से आपसे, मसलन जौक की बुनियाद पर अगर आप करेंगे तो तासुराती तनकीद बनेगी। देखिए, अदबी तो अगर तनकीद अगर एक तासुराती एक तनकीद लेवल ज़ाहिर के है ऊपर, वो बड़ी वैल्यूएबल थी हमारे यहाँ और बड़ी देर वो चलती भी अदबी रही। अदबी अगर वो कफालत कर तनकीद, रही होती तो फिर आगे वाले जो स्कूल हैं वो कैसे आते, वो क्यों जी, आते। देखिए, अदबी तनकीद एक सतह पर तासुराती तनकीद होती है। जी हाँ। ये नक्काद के तासुरात होते हैं, लेकिन ये तासुरात मबनी होते हैं उसके मुताले, उसके जौक और उसकी तरबियत के। ठीक है। अब देखो कि जैसे मैं पिछले भी एक सवाल पे जवाब से बात हो रही थी, तो मैंने फराग गोरखपुरी का की मिसाल दी थी। फराग गोरखपुरी जो है, उन्होंने जो क्लासिकी उर्दू तनकीद, गजल पे तनकीद लिखी, वो ज्यादातर उनके तासुरात हैं, लेकिन वो तासुरात हैं एक मिच्योर, तरबियत याफ्ता जेन के, तरबियत याफ्ता जौक के। इसके ठीक है, मुकाबले में तो मेरा ख्याल उन्हीं है। के अहद में उन्हीं के अहद में मीरा जी जब जदीद नज्म की तनकीद लिख रहे थे, तो वो तासुराती से ज्यादा वो कुछ मेयारात को सामने रख रहे थे। अब ये दोनों तरह की तनकीद तनकीद है। हम ठीक है। ये नहीं कह सकते कि एक चीज को तो हम तनकीद मानेंगे, दूसरे को हम तनकीद नहीं मानेंगे। ठीक है, और दोनों की अपनी अपनी जगह पे वैल्यू है। हाँ, ये बात दुरुस्त होगी कि हर आदमी के तासुरात तनकीद नहीं होते। बिल्कुल ठीक है। ठीक है, तो जब आप जौक की बात करते हैं, टेस्ट की बात करते हैं, तो फिर आपको ये मानना होगा कि भाई जो कुछ आपने पढ़ा है, अब माशाल्लाह आपको भी अदब में कुछ 25 30 40 साल हो गए। इस 30 40 सालों में आपने अदब पढ़ा होगा, अदब पढ़ा है। आपने बहुत से शायरों को, नक्कादों को, अफसाना निगारों को पढ़ा है। उस सब ने आपके अंदर एक तनकीदी पैमाना जो है वो डेवलप किया है। मैं उसे जौक कहता हूं। बिल्कुल ठीक है। ठीक है, ठीक है। मैं पिछले 45 एक साल हो गए मुझे अदब को पढ़ते हुए, अदब की तनकीद पढ़ते हुए, शायरी, अफसाना, नॉवेल। तो उसके जवाब में मेरे अंदर एक पैमाना या एक से ज्यादा पैमाने बन सकते हैं, मैं उन्हें जौक कहता हूँ। तो मेरा ख्याल है इस पे वाइंड अप करते हैं, जो आपकी बात फरमाई आपने आखिर पे। और वो बहुत यानी ऐसी मुतवाजन बात है कि जो साहिब फहम आदमी है उसका जौक भी एक पैमाना है और काबिल जी, एतमाद पैमाना है। बिल्कुल। जी हाँ। तो इसका मतलब है कि हम जौक को पैमाना ही समझते हैं, और जब ये देखा जाएगा कि ये किसका जौक है और उसका आदमी का अपना जो फहम है, उसकी सतह या उसका जो साबिका लिखा हुआ या कहा हुआ है,
उसकी वर्थ क्या है, उसकी बुनियाद पर, उसके ज़ौक़ पर भरोसा किया जा सकता है। जी। अभी देखिए ना, मीर साहब के हवाले से ये कहा जाता है कि उन्होंने कहा था कि भाई, उनसे मंसूब है, या मेरे ज़हन में कम से कम उनसे मंसूब ये बयान है कि शायर को दो चीजें खराब करती हैं: सुखन शनास की खामोशी, हाँ जी। और सुखन नाशनास की तारीफ। हाँ जी। ठीक है ना? तो तहसीन अब ये जो तहसीन नाशनास हो, सकूत सुखन शनास। शुनास, ठीक है, तो अब ये तहसीन सुखन शनास क्या है? जी। इसका और मतलब जिसको पता है। सकूते सकूते सुखन शनास क्या है? और तहसीन नाशनास। नाशनास क्या है? जी, सही ठीक है। फरमाया। जब मीर साहब से का ही एक जुमला, मिसरा मेरे ज़हन में आ रहा है कि यही बहुत है कि हूं करूं मैं, शायद मैं सही नहीं पढ़ रहा, या आप इसको इसकी तस्हीह कर सकते हैं। तो ये हूं क्या है? यही बहुत है सुन के हूं करूं हूं मैं, हाँ है। तो जी। ये हाँ, ये तासुर है ना। ये ऐसे ही। ये तासुर किससे बना है? उस अच्छा। अंदर के पैमाने से जो उम्र भर की रियाजत के बाद बना है। बहुत अच्छा। अच्छा, जहां से हम चले थे, मुझे ऐसे लगता है कि खुद शमसुर रहमान फारूकी अपनी जिंदगी में जिन तनकीदी मुगालतों का शिकार हुए, उन्होंने ये मानने की बजाय कि ये मेरे तनकीदी मुगालते हैं और मैं इनसे रुजू करता हूं, उन्होंने उनको जरा जनरलाइज करने की कोशिश की। अच्छा। तो उनका ये सवाल जो है, मुझे कम से कम इस जैल में आता हुआ लगता है। चले, इस पे इंशाल्लाह फिर भी बात की जा सकती है। जी जरूर। ये जाहिर है या कि उन पे एक कमेंट है, तो जो फारूकी साहब पे लिखने वाले, उनके पढ़ने वाले हैं, उनसे भी एक बात इस पे करेंगे। ये अच्छा आपने जी तवज्जो जरूर। दिलाई इस तरफ। तो हाँ, बहरहाल जो नुक्ता था, उस पर आपने बहुत सैर हासिल गुफ्तगू की, और उम्मीद है कि हमारे दोस्तों को ये बातें पसंद आई।